सऊदी अरब समेत खलीजी ममालिक में ईद उल अजहा आज मनाई जा रही है। मस्जिद नबवी और मस्जिद हराम में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात। मस्जिद हराम में शेख अब्दुल रहमान बिन अल सुदैस ने नमाज ईद की इमामत कराई। नमाज की अदायगी के बाद फ़ज़ा ईद की तकबीरात के विर्द और अल्लाहु अकबर की सदाओं से गूंज उठी। इस्लाम की सरबलंदी, उम्मत मुस्लिमा की सलामती और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। 1,60,000 पाकिस्तानियों समेत 18 लाख से ज़ायद हुज्जाज कराम आज कुर्बानी कर रहे हैं। रमी जमरात के बाद हुज्जाज कराम सर के बाल कटवा कर एहराम खोल देंगे। अमरीका, बरतानिया, कनाडा समेत यूरोप के बेशतर ममालिक में आज ईद मनाई जा रही है। कुछ कम्युनिटीज़ कल ईद मनाएंगी। मार्केटों और बाजारों में शॉपिंग उरूज पर ख़वातीन ने मनपसंद मलबूसात खरीदे, महंगी लगवाई। पाकिस्तान में ईद उल अजहा की तैयारियां। बड़े शहरों से परदेसियों की अपने घरों को वापसी का सिलसिला जारी। बस अड्डों पर मुसाफिरों को मसाइल का सामना, कहीं किराए में इजाफे तो कहीं सीट ना मिलने की शिकायत। कुर्बानी के जानवरों की खरीदारी भी उरूज पर पहुंच गई। मवेशी मंडियों में रश, कुर्बानी के लिए खूबसूरत, तगड़े और मनपसंद जानवर की तलाश। खरीदारों का जानवर महंगे होने का शिकवा, कहते हैं व्यापारी मुंह मांगी कीमतें मांग रहे हैं। ईद उल अजहा के रंग अपनों के संग। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, नवाब शाह, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ लाहौर में नमाज ईद अदा करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज लाहौर, मुराद अली शाह सहवन, अली अमीन गंडापुर DI खान, सरफराज बुगटी डेरा बुगटी में ईद मनाएंगे। अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली उमर अयूब हरीपुर, गौहर खान बुनेद, सेनेटर शिबली फराज इस्लामाबाद, सादिक संजनानी कोयटा, गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी कराची, शर्जील मेमन हैदराबाद में नमाज ईद अदा करेंगे। राना सनाउल्लाह फैसलाबाद, मौलाना फजलुर रहमान अब्दुल खैल डेरा इस्माइल खान, वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान मीर ज़ियाउल्लाह लांगो तल्लात में ईद मनाएंगे। ईद उल अजहा पर सिरी पाए भूनने के गैर कानूनी कारोबार, जानवरों की अलाइशें नहरों नालों में फेंकने पर पाबंदी। दफ़ा 144 नाफिज। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास में सिक्योरिटी उमूर का जायजा। 2600 मसाजिद और 900 ईदगाहों पर सिक्योरिटी इंतजामात से मुतालिक रिपोर्ट पेश। मरियम नवाज की सिक्योरिटी SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाने, कैमरे और वॉक थ्रू गेट्स नस्ब करने की हिदायत। कहा अवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ हर सूरत यकीनी बनाना होगा, किसी को कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान से टेलीफोनिक रब्ता। सदर और ताजिकिस्तान के अवाम को ईद उल अजहा की मुबारकबाद पेश की। दोनों ममालिक में अमन, खुशहाली और तरक्की के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। दोनों रहनुमाओं का तिजारत, तवानाई और राब्तों के जरिए ताल्लुकात को बढ़ाने की मुश्तरका कोशिशों का अयादा। आस्ताना में होने वाले शंघाई ताउन तंजीम के आइंदा सरबराही इजलास पर भी तबादला ख्याल। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, उन्होंने भी 10 अरब डॉलर की सरमायाकारी की कमिटमेंट की है। SIFC के जरिए इंशाअल्लाह ये सरमायाकारी होगी। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, इसकी 100% डिजिटाइजेशन का काम, जिम्मेदारी आलमी पाए की कंपनी के हवाले कर दी गई है। वादा करता हूँ मौजूदा IMF प्रोग्राम पाकिस्तान की तारीख का आखिरी प्रोग्राम होगा। वज़ीर आज़म ने कहा बैरूनी से पहले अंदरूनी सरमायाकारी पर तवज्जो देना होगी। UAE ने 10 अरब डॉलर सरमायाकारी की यकीन दहानी कराई। SIFC के जरिए मुल्क में सरमायाकारी आएगी। दोस्त ममालिक की इन्वेस्टमेंट से मुकम्मल इस्तेफादे के लिए निज़ाम बना लिया है। FBR की डिजिटलाइजेशन पर काम शुरू हो चुका। कारोबार के लिए प्राइवेट सेक्टर को रागिब करेंगे। हर टैक्स चोर को पाकिस्तान का दुश्मन करार दे दिया। कौम का हुक्मरानों पर एतमाद नहीं रहा। बजट में तनख्वाहदार तबके पर मजीद बोझ डाला गया। जागीरदारों को छूट दी गई। हाफिज नईमुर रहमान की कराची में मीडिया से गुफ्तगू। कहा मौजूदा बजट IMF ने दिया,
آٹے، گھی اور دالوں پر ٹیکس لگا کر مہنگائی کیسے کم کی جا سکتی ہے؟ بجٹ میں عوام کو کوئی ریلیف نہیں دیا گیا۔ سینٹ قائمہ کمیٹی برائے خزانہ نے ٹیکس وصولی کے لیے پارلیمنٹیرینز کا ریکارڈ نادرا کو دینے کی تجویز مسترد کر دی۔ انوشا رحمان کہتی ہیں نادرا کا ڈیٹا محفوظ نہیں۔ سینیٹر شبلی فراز نے کہا حکومت نے فائلر اور نان فائلر کی نئی تقسیم پیدا کر دی۔ ہر پاکستانی جو ٹی وی رکھنے پر بھی ٹیکس دیتا ہے، نان فائلر کیسے ہو گیا؟ قوم کو ٹیکس چور کہنے والوں کو شرم آنی چاہیے۔ ڈر ہے کہیں نان فائلر کی شادی پر پابندی نہ لگ جائے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج بھی موسم شدید گرم۔ لاہور اور ملتان سمیت پنجاب کے متعدد شہروں میں درجہ حرارت 41 ڈگری کو چھو گیا۔ پشاور اور اسلام آباد میں بھی شدید گرمی۔ شہر اقتدار میں جھکڑ چلنے کی پیشگوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا اور کشمیر میں آج کہیں کہیں بارش کا امکان۔ کراچی کا موسم گرم اور مرطوب رہنے کی پیشگوئی۔ سانگڑ میں اونٹنی کی ٹانگ کاٹنے کا واقعہ، مصنوعی ٹانگ لگائی جائے گی۔ پیپلز پارٹی ویمن ونگ صدر فریال تالپور کی ہدایت پر زخمی اونٹنی کو اینیمل شیلٹر پہنچا دیا گیا۔ ڈاکٹرز کی ٹیم نے زخمی اونٹنی کا علاج شروع کر دیا۔ اونٹنی کی ٹانگ کاٹنے پر 5 افراد گرفتار، ملزمان کا جسمانی ریمانڈ منظور۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا اونٹنی کے مالک کو 2 اونٹ دینے کا اعلان۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی چین کے سفیر جیانگ جی ڈونگ سے ملاقات۔ وزیر اعظم کے حالیہ دورے، دو طرفہ تعلقات کے فروغ اور پاکستان میں چینی شہریوں کی سیکیورٹی کے اقدامات پر بھی تفصیلی گفتگو۔ محسن نقوی بولے وزیر اعظم کے دورے سے پاک چین دوستی کا رشتہ مزید مضبوط ہوا۔ اسلام آباد میں غیر ملکی شہریوں کے لیے الگ فورس SPU بنا رہے ہیں۔ ہم یونائٹڈ کیوں نہیں ہیں؟ کیونکہ وہ آپ کو یونائٹ ہونے نہیں دے رہے۔ اور وہ کیسے یونائٹ نہیں ہونے دے رہے کہ آپ انفرادی طور پہ جو ممالک ہیں وہ اپنی آبادی میں ود ان دا کنٹری بھی تو یونائٹڈ نہیں ہے نا ایک آئیڈیالوجی پہ۔ تو اس کا آغاز کہیں سے تو ہونا ہے۔ اگر آپ نے گھر تعمیر کرنا ہے تو اس گھر کے لیے آپ کو پلاٹ لیں گے، کوئی اس کا ٹھیکیدار ارینج کریں گے، مٹیریل ارینج کریں گے۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ملت اکٹھی ہو تو اس کا آغاز کہیں سے ہونا ہے نا۔ وہ آغاز رائٹلی پاکستان سے ہونا بنتا ہے، چونکہ پاکستان کو اللہ پاک نے اس کام کے لیے بنایا ہے۔ نفاذ شریعت کا نظریہ پاکستان سے ہی پھلے پھولے گا۔ چیف آرگنائزر تکمیل پاکستان موومنٹ سعد نذیر کی پروگرام برعکس رانا مبشر کے ساتھ میں گفتگو۔ کہا اگر ہم چاہتے ہیں کہ امت اکٹھی ہو تو اس کا آغاز پاکستان سے ہونا چاہیے، کیونکہ اس ملک کو اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کو اکٹھا کرنے کے لیے بنایا۔ پاکستان واحد ملک ہے جو اسلام کے نام پر بنا۔ ICC T20 ورلڈ کپ آسٹریلیا نے اسکاٹ لینڈ کو دلچسپ مقابلے کے بعد 5 وکٹوں سے شکست دے دی۔ میچ کا فیصلہ آخری اوور میں ہوا۔ ٹیم ڈیوڈ نے چھکا لگا کر ٹیم کو فتح سے ہمکنار کیا۔ 181 رنز کا ہدف آسٹریلیا نے 2 گیندوں سے پہلے حاصل کیا۔ ٹریوس ہیڈ نے 68، مارک سٹونس نے 59 رنز بنائے۔ اور باپ ایک شجر سایہ دار، زندگی کی تپتی دھوپ میں اولاد کو چھاؤں مہیا کرنے والی ہستی۔ آج دنیا بھر میں فادرز ڈے منایا جا رہا ہے۔ امیر ہو یا غریب، باپ ہمیشہ اولاد کے لیے ہیرو ہوتا ہے۔ والد کے رشتے کا نہ کوئی متبادل ہو سکتا ہے اور نہ کوئی اتنی سختیاں جھیل سکتا ہے۔ چاہے وقت اور حالات بدلتے رہیں، اس رشتے سے جڑی محبت، شفقت، احساس کے جذبات کبھی نہیں بدلتے۔